पाक चीन इक़्तिसादी, तिजारती और तकनीकी रवाबित को मज़ीद मजबूत बनाया जाएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का चाइनीज़ एकेडमी ऑफ एग्रीकल्चर के दौरे पर खिताब। कहा CPEC 2 के तहत AI और IT 4 अहम तरीन तरजीही प्रोग्रामों में शामिल हैं। चीनी कंपनियों को कारोबार के फ़रोग़ के लिए भरपूर ताउन फराहम करेंगे। ज़राई ताउन के लिए मुफ़ाहमती माहिदों को अमली पेशरफ़्त की ज़रूरत है। पाकिस्तान के ज़राई शोबे में तमाम अहदाफ के हसूल के लिए काम करेंगे। हमें अपना मुस्तक़बिल महफूज बनाने के लिए नौजवानों को बाइख्तियार बनाना होगा। हक़ीक़ी मानों में ज़राई तब्दीली के लिए तहक़ीक़ी मराकज़ को दोबारा फ़ाल बनाना होगा। तहक़ीक़ और तरक्की के फ़रोग़ के लिए नई सलाहियतों को सामने लाना होगा। वज़ीर आज़म को कॉस की जानिब से एज़ाज़ी प्रोफेसरशिप से भी नवाजा गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ 4 रोज़ा दौरा मुकम्मल। पाकिस्तान और चीन ने हर मुश्किल वक्त में एक दूसरे का साथ दिया। चीन और पाकिस्तानी क़यादत की मुलाकात का मुश्तरका ऐलान जारी। चीनी सदर शी जिनपिंग और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के दरमियान मुलाकात। वज़ीर आज़म ली चियांग के साथ बाज़ाब्ता मुज़ाकरात किए। स्ट्रेटेजिक ताउन पर मबनी शराकत दारी को फ़रोग़ देने पर इत्तफ़ाक़। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने सफ़ारती ताल्लुक़ात के 75 साल मुकम्मल होने की तक़रीबात में भी शिरकत की। वज़ीर आज़म ने सूबा ज़ीजियांग के शहर होंगज़ू का कामयाब दौरा किया। पाकिस्तान का सदर शी जिनपिंग के ग्लोबल डेवलपमेंट इनिशिएटिव की भरपूर हिमायत का इरादा। सिंगयांग, ज़ीजियांग, हांगकांग और जनूबी बहरा चीन से मुतालिक चीन के मौक़िफ़ की हिमायत। पाकिस्तान के साथ से किरदार की आलमी सतह पर पजीराई। अमरीका ईरान कशीदगी के दौरान पाकिस्तान काबिल एतमाद सालिस के तौर पर सामने आया। TRT की रिपोर्ट के मुताबिक इलाकाई कुव्वतों के बरअक्स पाकिस्तान ने खामोश, मुनज़्ज़म और मौसर सिफारतकारी का रास्ता अपनाया। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के इस सालसी और सिफारती किरदार ने पाकिस्तान की इलाकाई अहमियत को नई तक़वियत दी। पाकिस्तान का किरदार मशरिक़ वस्ता की बदलती सियासत में सिफारती तौर पर नुमाया। जोग्राफिया, अस्करी इंटेलिजेंस, साख और अमरीका और ईरान से रवाबित ने पाकिस्तान को मुनफरिद सफारती हैसियत दी। पाकिस्तान की अस्करी क़यादत, इक़्तिसादी राहदारी, इलाकाई रवाबित और सफारतकारी की ज़ामिन के तौर पर उभरी। पाक भारत कशीदगी। अमरीका की अमन मुज़ाकरात डिरेल करने की कोशिश। ईरान के जनूबी इलाके में फ़ज़ाई हमले। तर्जमान सेंटकॉम के मुताबिक मिसाइल लॉन्चिंग तनसीबात को निशाना बनाया। बारूदी सुरंगें बिछाने वाली ईरानी कश्तियों पर भी हमला किया। ईरानी इलाकों और कश्तियों पर कार्रवाई हिफाजती इक़दामात के तहत की गई। अमरीकी फ़ौज के मुताबिक जारी जंग बंदी के दौरान तहम्मुल का मुज़ाहरा करते हुए दिफा किया जाएगा। पासदार इनकलाब का अमरीकी MQ-9 ड्रोन मार गिराने का दावा। कहा ईरानी फ़िज़ाई हदूद में अमरीकी F-35 जंगी तैयारे और RQ-4 ड्रोन पर भी फायरिंग की गई। अमरीकी F-35 तैयारा और ड्रोन वापस जाने पर मजबूर हो गए। जंगबंदी की खिलाफ वर्जी की सूरत में भरपूर रद्द-ए-अमल का हक हासिल है। अल्लाह अकबर पर यकीन है, यही ईरान का सबसे बड़ा हथियार है। ईरानी सुप्रीम लीडर मुस्तफा खामनेई का हज के मौके पर पैगाम। कहा ईरान और लबनान में शानदार फतह का सबब अल्लाह अकबर के अक़ीदे पर यकीन है। इस्लामी इत्तेहाद की बुनियाद अल्लाह अकबर के नारे और अक़ीदे पर है। इसी जज्बे ने मुस्लिम उम्मा को मुख्तलिफ खत्तों में मुत्तहिद रखा। अमरीकी जारहियत के जवाब में हथियार न डालकर थप्पड़ रसी किया। दुश्मन को तबाहकुन हमलों से बिल्कुल बेबस कर दिया। खत्ते में सूहानी निज़ाम अपने कमज़ोर और इख्तितामी मराहिल की तरफ बढ़ रहा है। मुस्लिम ममालिक को बैरूनी दबाव से आज़ाद किरदार अदा करना चाहिए। ये खित्ता ईरान अफज़ुदा यूरेनियम अमरीका के हवाले करे। अमरीकी सदर ट्रंप की धमकी का अफज़ुदा यूरेनियम अमरीका लाकर तलब की जाए या फिर किसी दूसरी जगह पर अफज़ुदा यूरेनियम को तलब किया जाए। एटॉमिक एनर्जी कमीशन या मुसाफी इदारा इस अमल और वाक़े का गवाह हो या फिर ईरान के इश्तराक से किसी काबिल कबूल मकाम पर तलब कर दिया जाए। ईरान का ट्रंप के मुतालबे पर मुंहतोड़ जवाब। घाना में ईरानी सफारत खाने ने बयान में कहा कि अफज़ुदा यूरेनियम घर में है और घर में ही रहेगा। कीनिया में कायम ईरानी सफारत खाने ने भी एक्स पर बयान जारी करते हुए लिखा, ट्रंप अब तक न्यूक्लियर डस्ट तस्वुर के वहम में मुब्तला है।
ٹرمپ نے جب پچھلی بار اصفہان سے نیوکلیئر ڈسٹ نکالنے کی کوشش کی تھی تو اپنے 10 سے 12 فوجی طیارے گنوائے تھے جن کی مالیت سینکڑوں ملین ڈالر تھی۔ بھارتی شہر حیدرآباد میں ایرانی قونصل خانے نے کہا کہ اگر ایران نے یورینیم امریکہ کو دینا ہوتا تو جنگ سے بہت پہلے ایسا کر چکا ہوتا۔ امریکہ جنگ کے ذریعے یہ حاصل کر سکتا تو وہ کب کا حاصل کر چکا ہوتا۔ ایرانی مسلح افواج نے امریکہ اور اسرائیل کو خبردار کیا۔ ترجمان بریگیڈیئر جنرل ابو فضل شکارچی نے کہا کہ امریکہ یا اسرائیل نے حملہ کیا تو زیادہ طاقتور سے حساب سے جواب دیا جائے گا۔ ایران نے ممکنہ حملے کی صورت میں اپنے اہداف پہلے ہی طے کر رکھے ہیں۔ دشمن کو نئی حکمت عملی اور غیر متوقع سرپرائز کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اگر خطے میں دوبارہ جنگ چھڑی تو کارروائیاں مشرق وسطی سے باہر تک پھیل سکتی ہیں۔ ایران کی تیل برآمدات روکنے کی کوشش کی گئی تو ایران پورے خطے سے تیل کی ترسیلات بند کر دے گا۔ عید سر پر آ گئی، قربانی کی جانور کی تلاش تیز۔ کراچی میں سنت ابراہیمی کی ادائیگی کے لیے جانور ناپید۔ مویشی منڈیوں کے زیادہ تر جانور فروخت ہو گئے، اب بقیہ جانوروں کی قیمتیں آسمان پر ہیں۔ خریداروں کو سستے جانوروں کی تلاش ہے۔ کوئٹہ کی منڈیوں میں گہما گہمی عروج پر ہے، جانوروں کے نرخ 7ویں آسمان پر۔ عید پر باربیکیو کی تیاری بھی اس بار آسان نہیں ہوگی۔ سیخیں، انگیٹھیاں، قیمہ بنانے والی مشینوں کی قیمتیں بھی آسمان سے باتیں کرنے لگی ہیں۔ جانور کی خریداری سے جیب خالی، سجاوٹی سامان خریدنا مشکل۔ مہنگائی کے باعث شہریوں کی سجاوٹی سامان کی خریداری میں عدم دلچسپی۔ بازاروں میں سجاوٹی سامان تو موجود مگر خریدار غائب، گاہک نہ ہونے سے دکاندار پریشان۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا مینا میں پاکستانی حجاج کرام کے کیمپس کا دورہ، مختلف کیمپس کا معائنہ کیا اور حجاج کرام کے لیے سہولیات کا مشاہدہ کیا۔ وزیر داخلہ کے حجاج کرام خصوصاً بزرگ حجاج کرام سے ملاقات، 100 برس عمر کے بزرگ حاجی سے خصوصی طور پر ملی اور خیریت دریافت کی۔ کہا ہر حاجی ہمارے لیے بہت خاص ہے، آپ کے مسائل کے حل کے لیے عملہ موجود ہے۔ کراچی میں بحری برادری عید الاضحیٰ مذہبی جوش و جذبے سے منا رہی ہے۔ مرکزی اجتماع طاہری مسجد صدر میں ہوا۔ ملک بھر میں امن و سلامتی اور خوشحالی ترقی کے لیے دعائیں کی گئی۔ عید کے تینوں ایام میں سنت ابراہیمی کی ادائیگی کے لیے قربانی کا سلسلہ جاری رہے گا۔ میں کراچی مرتضیٰ وہاب کی شبیر آباد میں بہرا کمیونٹی کی مسجد آمد، معززین سے ملاقات کی اور عید الاضحیٰ کی مبارکباد دی۔ کہا سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ کی ٹیمیں صبح سے مختلف مقامات سے جانوروں کی علائشیں اٹھا رہی ہیں۔ کوشش عید الاضحیٰ کے موقع پر شہر میں صوبائی ستھرائی کی صورتحال برقرار رہے۔ عید الاضحیٰ کی تعطیلات کے دوران شدید ہیٹ ویو کا خدشہ، پی ڈی ایم میں پنجاب نے الرٹ جاری کیا۔ بیشتر اضلاع میں درجہ حرارت معمول سے 4 سے 7 ڈگری تک زیادہ رہنے کی توقع۔ لاہور، راولپنڈی، گوجرانوالہ اور دیگر اضلاع میں درجہ حرارت 42 ڈگری تک جا سکتا ہے۔ ملتان، ڈیرہ غازی خان، بہاولپور، رحیم یار خان، سرگودا میں پارہ 50 ڈگری تک پہنچنے کا امکان۔ پی ڈی ایم میں کی شدید دھوپ میں غیر ضروری سفر اور باہر نکلنے سے گریز کی ہدایت۔ سندھ کے بالائی اضلاع میں پارہ 50 ڈگری تک جانے کا امکان۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے چیف انویسٹمنٹ آفیسر ایشین انفراسٹرکچر بینک کی ملاقات، باہمی دلچسپی کے امور، ادارہ جاتی تعاون بڑھانے پر تبادلہ خیال۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے پنجاب میں ریکارڈ ترقیاتی منصوبوں سے متعلق آگاہ کیا۔ کہا باکو اربن فورم میں پنجاب حکومت کے اپنی چھت اپنا گھر پروگرام کو سراہا گیا۔ پنجاب کے ہر حصے میں الیکٹرک بس اور ای بائک پروگرام کامیابی سے جاری ہے۔ کچے میں امن و امان کا بہت بڑا مسئلہ ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کی میرپور ماتھیلوں میں میڈیا سے گفتگو۔ کہا سندھ حکومت کا کچے میں کامیاب آپریشن جاری ہے، اس کے بہت بہتری آئی ہے۔ ہم کچے کے علاقے میں ترقیاتی کام کرائیں گے تاکہ لوگوں کو سہولیات میسر ہوں۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ صوبائی وزراء کے ہمراہ کی ڈہرکی میں دربار آمد ہوئی۔ ہندوؤں کے روحانی پیشوا اور رہڑکی کی دربار کے گدی نشین